अस्सलाम वालेकुम। दरअसल आज बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ रही है, ठंड बहुत ज़्यादा है, बिस्तर में निकलने से दिल नहीं कर रहा था। तो मैंने सोचा आज बिस्तर में लेट कर ही इसको जो है ना वो अब मैं आपके लिए एक छोटा सा जो है ना वो एक लेक्चर रिकॉर्ड करवा देता हूँ। आज हम डिस्कस करेंगे कि जो हम केस सिविल कोर्ट में या फैमिली कोर्ट में दायर करते हैं उसकी स्टेजेस क्या क्या होती हैं और उसको वो किस तरीके से चलता है और कैसे ख़त्म होता है, ताकि क्योंकि मैंने ये ज़ाहरी तौर पे और ये इल्म में आया है और ये चीज़ पता चली है कि पब्लिक को इस चीज़ का इल्म नहीं है कि केस की स्टेजेस क्या होती हैं। जिस वक्त कोई बंदा या कोई औरत या कोई शख्स कोई जाता है किसी वकील के पास केस दायर करने के लिए या अपने किसी हक़ के लिए कि मैंने ये केस फ़ाइल करना है, तो उसको आगे से वकील ये कहते हैं कि ये 1 महीने में हो जाएगा, 1.5 महीने में हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, 2 महीने में ख़त्म हो जाएगा, लेकिन बाद में पता चलता है कि वो सालों साल चलता रहता है। तो इस चीज़ के लिए ज़रूरी है कि जब भी कोई शख्स कोई केस फ़ाइल करने के लिए जाए या कोई दावा दायर करने के लिए जाए तो उसको इल्म हो कि इसकी स्टेजेस कितनी हैं। उस चीज़ को हम आज डिस्कस करेंगे। उसके लिए ये है कि ये जो फैमिली केसेस हैं जिसमें कोई अगर औरत कोई खुला का दावा दायर करती है अपने खामन के ख़िलाफ़ या कोई सामान जहेज़ का दावा दायर करती है वापस लेने के लिए या कोई ख़र्चा नानो नफ़क़ा का दावा दायर करती है या खामन कोई अपनी बीवी के ख़िलाफ़ कोई हकूक़ ज़ानाशोई का दावा दायर करता है या कोई ज़ेवरात वगैरह की वापसी के लिए दावा दायर करता है। इसके अलावा जो सिविल कोर्ट के दावा जाते हैं मिसाल के तौर पर कोई तकसीम का दावा है कि आपने अपनी जायदाद में से अपने वालिदैन की जायदाद से वरासती जायदाद है उसमें से अपना हिस्सा लेना है, या इसके अलावा कोई आपने कोई जॉइंट प्रॉपर्टी है जिसमें से आपने हिस्सा लेना है, उसको पार्टीशन का सूट भी कहते हैं, तकसीम का दावा भी कहते हैं। इसके अलावा कोई इस्तक़रार हक़ का दावा होता है जो जिसमें आपने अपनी प्रॉपर्टी कोई आपके पास ऐसा डॉक्यूमेंट नहीं है जो कि आपकी मलकियत को साबित करता हो, लेकिन आपने उसकी मलकियत बनानी है और कोर्ट से डिग्री हासिल करनी है, किसी के ख़िलाफ़ डिग्री हासिल करनी है, किसी गवर्नमेंट के महकमे के ख़िलाफ़, किसी बंदे के ख़िलाफ़, पब्लिक के ख़िलाफ़। इसके अलावा कोई ऐसा कोई जानशीनी सर्टिफिकेट का असूल है, वो तो अब गवर्नमेंट ने आसान कर दिया है जानशीनी सर्टिफिकेट, उसके लिए अलहदा मैं एक आपको जो है ना वो लेक्चर बना के दूंगा कि जानशीनी सर्टिफिकेट अब नादरा से हासिल हो जाता है, अदालत में जाने की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन कुछ वकील भाई हैं जो अवाम को जो है ना वो इस तरफ लगाए बैठे हैं अभी भी, और वो जानशीनी सर्टिफिकेट वो जो है ना वो अदालतों से लेके दे रहे हैं, हालांकि ऐसा नहीं है, वो बहुत आसान हो चुका है। इसके अलावा और भी जितने भी यानी कि कोई आपने अपना राइट प्रोटेक्शन या कोई इस किस्म का कोई सिविल केस कोई दीवानी केस आपने करना है तो उसके स्टेजेस क्या है। तो उसमें जनाब सबसे पहले ये होता है कि केस ड्राफ्ट किया जाता है, दावा लिखा जाता है। लिखने के बाद उसमें लिखने के वक्त हमें किस चीज़ की ज़रूरत होती है, एक तो जो दावा करने वाला है उसका प्रॉपर एड्रेस हो, उसका प्रॉपर नाम, उसका प्रॉपर एड्रेस हो, फिर जो जिसके ख़िलाफ़ दावा किया जाना है उसका प्रॉपर एड्रेस हो, उसमें कोई मिस्टेक ना हो, बाकायदा नंबर, उसका फ़ोन नंबर, कोई व्हाट्सअप नंबर, कोई ईमेल, वो सारा उसके ऊपर लिख दिया जाए ताकि अदालत को कोई मुश्किल पेश ना आए, टाइम ज़ाया ना हो। इसके बाद जो चीज़ आपको रिक्वायर्ड है वो प्रॉपर उसमें मेंशन की जाए, उसमें प्रॉपर लिखी जाए कि यानी ये मेरी एलिगेशन है, इस वजह से मैं दावा फ़ाइल कर रहा हूँ और ये मैं हासिल करना चाहता हूँ और ये मेरी कॉज ऑफ एक्शन है जिसकी वजह से मैं ये चीज़ जो है ना ये मेरी नहीं हो रही जो कि अदालत से मैं हासिल करना चाहता हूँ। मिसाल के तौर पे अगर आप नादरा आपका शनाख्ती कार्ड नहीं बना रहा तो नादरा के ख़िलाफ़ आपने दावा दायर करना तो प्रॉपर आपने लिखना है कि आपके पास ये डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं, मेरे पास बर्थ सर्टिफिकेट है, मैरिज सर्टिफिकेट है, कोई मेरे पास कोई स्कूल की डिग्री है, स्कूल का सर्टिफिकेट है, कोई एजुकेशन की डिग्री है, वो साथ उसके अंदर लिखा जाएगा दावे में, और फिर नादरा को जो है ना उसमें फरीक बनाया जाएगा। इस तरीके से दावा दायर किया जाएगा। अब कोर्ट में जिस वक्त दावा दायर हो जाता है तो उसके बाद कोर्ट जो है ना वो जो डिफेंडेंट्स होते हैं जो मुद्दा लय जिसको बोलते हैं मुद्दा लय, उनको नोटिस भेज दिया। नोटिस जो है ना वो आपकी ज़िम्मेदारी होती है, जो प्लेंटिफ वो जो दावा दायर कर रहा है प्लेंटिफ है उसकी ज़िम्मेदारी होती है कोई नोटिस वो कोर्ट से जारी करवाता है और वो जो तमील एजेंसी है उसके ज़रिए उनकी तमील करवाई जाती है। अब यहाँ पे आगे प्रॉब्लम होती है कि 4-4, 5-5, 6-6 महीने तमील ही नहीं होती।
اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کوشش کریں خود سے، اب کسی وکیل پہ مت چھوڑیں، خود سے کوشش کریں اور اس کا پراپر ایڈریس بندے کا اس کا دیا جائے، اور وہ نوٹس جو ہے نا وہ تمیل ایجنسی والے بندے کو مل کے اسے کہا جائے کہ وہ فلاں جگہ پہ موجود ہے بندہ، اس کی تمیل کرواؤ، اور اس کا باقاعدہ اس کے سائن لیے جائیں، اور اس کے بعد وہ رپورٹ جو ہے نا کورٹ میں جمع کروائی جائے۔ تمیل ہو جاتی ہے تو اس کے بعد پھر اس کے جواب دوا کی ایک ڈیٹ پڑتی ہے کہ وہ وکالت نامہ اور اپنا جواب دوا جمع کروائے۔ جواب دوا جمع کروانے کے بعد اگر تو کوئی سٹے میٹر ہے تو پھر سٹے اپلیکیشن کے اوپر کوئی اس کی آرگومنٹس وغیرہ ہوتے ہیں، اور اس کے بعد سٹے اپلیکیشن ڈیسائیڈ ہوتی ہے، ساتھ میں ایشوز فریم کر دیے جاتے ہیں، ایک دو طریقے اس میں لگ جاتی ہیں۔ لیکن اگر کوئی سٹے میٹر نہیں ہے تو پھر جواب دوا کے بعد سیدھے جو ہے نا وہ کورٹ عدالت جو ہے وہ ایشوز فریم کرتی ہے، اور پارٹیز کو کہتے ہیں کہ اپنی اپنی ایویڈنس لے کے آئیں۔ سب سے پہلے جو ہے نا وہ ایویڈنس ہوتی ہے پلینٹف کی۔ اب یہاں پہ بھی ٹائم ضائع ہوتا ہے، کیونکہ پلینٹف کے پاس یا تو ایویڈنس موجود نہیں ہوتی، اگر ہوتی ہے تو وہ اس طرح کے بندے ہوتے ہیں جو ایک سے زیادہ طریقوں پہ آ نہیں سکتے۔ اس کے لیے آپ ذہن میں رکھیں کہ ایسے بندے آپ کے ساتھ ہونے چاہیے جو 1 2 3 4 طریقوں میں آ سکیں، کیونکہ دوسرے وکیل نے کوشش کرنی ہے کہ میں ان کا ٹائم زیادہ سے زیادہ ضائع کروں اور میں ان کے اوپر جرا نہ کروں، لیٹ سے لیٹ کرتا جاؤں۔ ہمارا سسٹم ہی ایسا ہے کہ کورٹ جو ہے نا 5 6 طریقے ایسے ہی دے دیتی ہے کراس ایگزامینیشن کے لیے۔ کبھی وکیل صاحب کا بہانہ ہوتا ہے کہ میں ہائی کورٹ جا رہا ہوں، کبھی کوئی اور بہانہ ہوتا ہے، کسی دن اسٹرائک ہو جاتی ہے۔ اس لیے آپ ایویڈنس کے لیے گواہ وہ بندے رکھیں جو 3 4 طریقوں پہ آپ کے ساتھ آ سکیں۔ اس کے بعد آپ کی ایویڈنس ہو جائے گی تو اس کے بعد آپ نے ڈاکومنٹری ایویڈنس دینی ہے۔ وہ بھی ایک طریقے کا کام ہے کہ ڈاکومنٹس ایسے ہوں جو کہ بڑے ریلیونٹ ہوں، اور ان کے ٹیسٹڈ کاپیز ہوں یا اوریجنل ہوں۔ فوٹو کاپی کبھی بھی جمع نہیں کروانی، اوریجنل یا ٹیسٹڈ کاپی جمع کروانی ہے۔ وہ بعد میں ڈگری ہونے کے بعد یا دعویٰ خارج ہونے کے بعد آپ وہاں سے کورٹ سے واپس بھی لے سکتے ہیں اپنے اوریجنل ڈاکومنٹس، وہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس لیے اصل ڈاکومنٹس جمع کروائیں، کیونکہ ویلیو اصل ڈاکومنٹس کی ہوتی ہے۔ اس کے بعد ڈیفینڈنٹس کی جو ہے نا وہ ایویڈنس ہوتی ہے، اس میں بھی وہ ڈیلیئنگ ٹیکٹکس جو ہے نا بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں، کیونکہ کسی دن گواہ موجود نہیں ہے، کبھی کوئی گواہ جو ہے نا وہ ہاسپٹل میں پڑا ہوا ہے، کبھی گواہ لاہور گیا ہوا ہے، کبھی کوئی کدھر گیا ہوا ہے، تو اس کے لیے بھی 4 5 طریقے عدالت جو ہے نا وہ بڑے آرام سے دے دیتی ہے۔ لیکن اگر آپ اس کے پیچھے پڑ جائیں اور خود اس کو پرسو کریں، وکیل کے اوپر نہ چھوڑیں، خود پرسو کریں، تو یہ 3 4 طریقوں میں یہ ایویڈنس جو ہے نا وہ مکمل ہو سکتی ہے۔ جب ایویڈنس ایک دفعہ مکمل ہوگی تو اس کے بعد صرف آرگومنٹس ہونے اور کورٹ نے اس کو ڈکری کر دینا یا خارج کر دینا ہے۔ تو یہ اس کی سٹیجز ہیں۔ اس میں سب سے پہلے دعویٰ دائر کیا جاتا ہے، اس کے بعد تمیل ہوتی ہے، تمیل اگر نہیں مکمل ہوئی تو پھر اخبار اشتہار کروایا جاتا ہے، اخبار اشتہار کے بعد ایکس پارٹی ہو جاتی ہے، ایویڈنس ہوتی ہے۔ ایویڈنس پہلے پلینٹف کی ہوتی ہے، پھر ڈیفینڈنٹ کی ہوتی ہے۔ اگر ایکس پارٹی ہو جائے تو پھر تو صرف پلینٹف کی ایویڈنس ہوتی ہے، اور اس کے بعد پھر دعویٰ ڈگری ہو جاتا ہے۔ اور یہ 100% ایک چیز ہے کہ اگر پارٹی خود اس کو فالو اپ کرے، کیس کو فالو اپ کرے، صرف وکیل کے سر پہ نہ بیٹھی رہے، تو یہ کوئی بھی دعویٰ ہو وہ 6 مہینے سے زیادہ نہیں چلے گا اور یہ ختم ہو جائے گا۔